वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, आज की वीडियो में हम इस मौजू पे बात करेंगे कि हमने जूं जूं तरक्की की, हमने बच्चों को आला से आला तालीम दिलाने की कोशिश की। हमारी यही कोशिश रही कि हमारे बच्चे मॉडर्न दुनिया के साथ चलें, तरक्की करें, ज़्यादा से ज़्यादा अंग्रेज़ी सीखें। लेकिन कहीं ना कहीं हम तरबियत में पीछे रह गए। हमने आजकल बच्चों की तरबियत को बिल्कुल इग्नोर कर दिया और उन्हें स्कूलों के हवाले कर दिया कि आप इनको जो मर्जी सिखाएं, हमारा इनसे कोई लेना देना नहीं। जिसकी वजह से हमारे बच्चे रिश्तों से दूर होना शुरू हो गए, उनमें रिश्तों की उनसियत खत्म हो गई। प्यार, मोहब्बत, रिश्तों को जोड़े रखना, रिश्तों की कदर क्या होती है, हमारे बच्चे इन चीज़ों से दूर जाते गए। कम से कम मैं इस बात के बिल्कुल खिलाफ नहीं हूँ कि हम बच्चों को आला से आला तालीम ना दिलवाएं या मॉडर्न दुनिया के साथ चलने से रोकें। मैं इस बात के बिल्कुल हक में नहीं हूँ। वक्त की ज़रूरियात होती हैं और वक्त के मुताबिक इंसान को चलना पड़ता है, वरना आप बहुत पीछे रह जाते हैं। लेकिन कम से कम अपने बच्चों को इस काबिल ज़रूर बनाएं कि जब आप दुनिया से जाएं तो वो आपके लिए बख्शिश का ज़रिया बन सकें। उनकी ऐसी तरबियत करें, वो ऐसे काम करते हों, उनके तौर तरीके ऐसे हों कि वो आपके लिए सदका जारिया साबित हो। आपसे प्यार, मोहब्बत, रिश्तों से हलूस उनकी रग रग में शामिल हो। ऐसा ना कहीं हो कि जब आप दुनिया छोड़ के जाएं तो आपके बच्चे आपसे ही डर के पीछे खड़े हो जाएं, उनको ये पता ही ना हो। है ना लम्हा फिक्रिया हमारे लिए। अक्सर हमने देखा है कि हमारे बच्चे मॉडर्न हो जाते हैं, माँ बाप में से जब कोई मरता है तो वो जनाजों के पास नहीं जाते। उन्हें इस बात का पता ही नहीं होता कि औलाद के क्या फराइज हैं, वालिदैन के क्या हकूक हैं। तो इधर मैं आपके साथ एक वाकया शेयर करूंगी, उससे आपको अंदाजा होगा कि हम किस कदर तरबियत में पीछे रह गए हैं। अब्दुल सत्तार ईदी का नाम तो आपने सुन रखा होगा। सारी दुनिया उनके काम से उन्हें जानती है, उनके किरदार से जानती है। एक बार वो कहते हैं, किसी इंटरव्यू में फरमा रहे थे, उनसे पूछा गया ना इंटरव्यू में कि क्या आज तक आपके पास कोई ऐसी लाश आई, क्योंकि वो लावारिस लाशों को दफनाने का काम है उनका। तो उनसे पूछा गया कि क्या कोई ऐसी लाश आई जिस पे तशद्दुद और जिसकी हालत देख के आपको अफसोस हुआ हो, आपका दिल उससे घबरा गया हो। तो उन्होंने ना एक ठंडी आह भरी और कहने लगे कि नहीं, ऐसी कोई लाश नहीं आई जिस पे तशद्दुद से उसकी इतनी बुरी हालत हो कि मेरा दिल घबरा गया हो, मुझे खौफ आ गया हो, मुझे उस पर तरस आए। ऐसी कोई लाश नहीं थी। हाँ, एक बड़ी साफ सुथरी सी लाश हमने देखी, मैंने अपनी जिंदगी में, जिसे देख के मुझे उस पर तरस आने लगा। और वो वाकया बताते हुए रो पड़े। उन्होंने अपने सर पे एक कपड़ा रखा हुआ था, उससे वो आंसू साफ करने लगे। पूछा गया कि वो कौन सी लाश थी। उन्होंने कहा कि एक बार मेरा अमला बाहर निकला तो उन्हें किसी कराची के एक इलाके में एक लाश पड़ी हुई मिली। वो उसे उठाकर ले आए मेरे पास। मेरे पूछने पर उन्होंने बताया कि ये फलां इलाके से मिली है। लाश बड़ी साफ सुथरी सी, यूं लगे कि बड़ा बावकार सा, तालीम याफ्ता और बड़ा अच्छा नाइस इंसान है कोई।
اس کے کپڑے یوں لگ رہا تھا کہ جیسے دھوبی نے دھو کے کلف لگا کے استری کیے ہوئے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں میں بہت حیران ہوا، میں نے سوچا کہ یہ ایسا کوئی بیچارہ شخص نہیں ہے کہ جس کو کسی نے لاوارث سمجھ کے چھوڑ دیا ہو۔ اس کا پتہ کرنا چاہیے، اس کے لواحقین کا پتہ کرنا چاہیے اور لاش ان کے حوالے کرنی چاہیے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے گاڑی میں لاش رکھی، کچھ افراد کو ساتھ لیا اور ہم کراچی کے اس علاقے میں اس شخص کے وارث ڈھونڈنے چلے گئے۔ ہوا کیا کہ ہمیں جس مکان کے بارے میں بتایا گیا کہ یہ گھر اس شخص کا ہے، ہم اس گھر کے باہر پہنچے اور بیل دی۔ ایک شخص جلدی میں باہر آیا اور مجھے کہنے لگا کہ اچھا آپ آ گئے ہیں، میں بھی آپ کی طرف ہی جانے والا تھا، یہ کچھ پیسے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اس نے مجھے جیب سے نکال کر پیسے دیے اور کہا کہ یہ میرے والد صاحب ہیں۔ اس کی آنکھوں میں آنسو نہیں تھے اور اس نے جلدی میں کہا کہ ہم گاڑی میں بیٹھ رہے ہیں، مجھے ذرا جلدی ہے، میرے فلائٹ کا ٹائم ہے، تو آپ ان کی اچھی طرح سے ان کو غسل کرا کے ان کی تدفین کر دینا، اور یہ پیسے ہیں، یہ رکھ لیں آپ۔ عبدالستار ایدھی کہتے ہیں کہ میں نے وہ پیسے پکڑ لیے، لیکن میں اس شخص کا چہرہ غور سے دیکھنے لگا۔ اتنے میں اس کو گاڑی کے اندر سے آواز آئی کہ اب آپ بھی جائیں، آپ کے اسی چکر میں ہماری فلائٹ مس ہو جائے گی، اور وہ شخص انہی قدموں پہ واپس چلا گیا۔ اور وہ کہتے ہیں دیکھتے ہی دیکھتے وہ ایک گاڑی میں بیٹھے اور بڑی تیزی سے چلے گئے۔ وہ کہتے ہیں وہ لاش لے کے میں گھر آیا اور میں نے فیصلہ کیا کہ میں اس لاش کو خود غسل دوں گا، خود اس کی تدفین بھی کروں گا۔ لیکن وہ کہتے ہیں کہ جب میں لاش کو غسل دے رہا تھا تو میری آنکھوں میں آنسو جاری تھے، مجھے یوں لگے کہ وہ شخص میری طرف بازو پھیلائے کھڑا ہے، دیکھ رہا ہے اور مجھے کہہ رہا ہے کہ مجھے سینے سے لگا لو، تم ہی میرے وارث ہو۔ اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے اس کی زندگی کے بارے میں سوچنا شروع کیا کہ یہ جتنا مہذب سا شخص لگتا ہے، اس نے اپنی اولاد کو بڑی ناز و اندام سے پالا ہوگا، بڑے لاڈ دیکھے ہوں گے، لیکن کہیں نہ کہیں ان کی اچھی تربیت نہیں کر پایا۔ ان کو بہت سی فیسلٹیز دیں، لیکن کہیں نہ کہیں تربیت نہیں کر سکا۔ افسوس ہوا مجھے اس شخص پہ، اس کی لاش پہ۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ میں نے اس کو اپنے ہاتھوں سے خود غسل دیا، خود اس کی تدفین کی، لیکن کبھی بھی میں اس لاش کو اپنے ذہن سے نہیں نکال پایا۔ تو اس واقعے کو شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنے بچوں کی تعلیم کے ساتھ ساتھ ان کی تربیت ایسی کریں کہ ان کو اخلاقیات، اقدار، روایات، رشتوں سے محبت، رشتوں کی قدر اور ویلیو پتہ ہو کہ یہ رشتے کیا ہیں، والدین کی ہماری زندگی میں اہمیت کیا ہے، اور اگر یہ دنیا میں نہیں رہتے تو ہمیں کس طرح پیش آنا ہے۔ سوچئے گا ضرور۔ یہ واقعہ پڑھ کر میرے اپنے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ خوش رہیں، آباد رہیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو میرا چینل لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔